अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैं मोहम्मद जाने आलम आप सभी के सामने हाजिर हूँ आई लव मदीना चैनल की जानिब से। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, आज आप सभी के लिए प्यारे आका सरवर कायनात हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के हवाले से एक ऐसा मुअज्जिज़ा लेकर आया हूँ कि जिसको सुनने के बाद यकीनन आपका दिल तड़प जाएगा। एक ऐसा वाक़या लेकर आया हूँ जो बड़ा ही अजीब व गरीब है, लेकिन सुनने के बाद यकीनन आपकी रूह ताज़ा हो जाएगी, आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। जो सच्चे आशिक के रसूल हैं यकीनन आज मचल जाएंगे और बेसाख्ता पुकार उठेंगे कि मोहम्मद हमारे बड़ी शान वाले। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, रिवायत में आता है कि एक मर्तबा एक सहाबी रसूल की जो उठनी थी वो खो गई थी, यानी गुम हो गई थी। और जो सहाबी रसूल थे वो ये बात सोच रहे थे कि मेरी जो उठनी है वो शायद चोरी हो गई है। वो बड़े उदास मन से प्यारे आका सरवर कायनात हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बारगाह में जाते हैं। यानी देखिए इस चीज़ को कि जब कोई परेशान हुआ करता था, जब किसी को तकलीफ़ हुआ करती थी तो वो प्यारे आका की बारगाह में जाया करता था। और आज लोग कहते हैं कि प्यारे आका से ना मांगो, प्यारे आका के सामने अपनी बात ना रखो। अफसोस आता है ऐसे लोगों के ऊपर। आप सभी को बता दूं, साहबे रसूल जो थे वो प्यारे आका की बारगाह में हाजिर हुए और जाकर ये बात कहने लगे, या रसूलल्लाह, मेरी जो उठनी है वो गायब हो चुकी है, वो मुझे मिल नहीं रही है, आप करम फरमाइए। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, इतना ही सुना था कि प्यारे आका ने इरशाद फरमाया कि तुम्हारी जो उठनी है वो चोरी नहीं हुई है, तुम्हारी जो उठनी है वो फला जगह पर फंस चुकी है। यानी एक कांटेदार पेड़ है कि जिसके अंदर उसकी जो रस्सी है वो फंस चुकी है, कि जिसकी वजह से उसने बहुत कोशिश की है लेकिन बावजूद इसके वो निकल नहीं पा रही है। तुम वहाँ पर चले जाओ, तुम्हें तुम्हारी वहाँ पर उठनी मिल जाएगी। मेरे प्यारे मुसलमान भाई जो ये बात कहते हैं कि हमारे प्यारे आका को गैब का इल्म नहीं है, तो उन्हें ये बात मालूम पड़नी चाहिए कि किस तरीके से प्यारे आका अपनी बारगाह में बैठे बैठे उन सहाबे रसूल की उठनी के हाल को बता रहे हैं। यहाँ तक कि हुज़ूर ने फरमाया कि तुम्हारी जो उठनी है वो चोरी नहीं हुई है। और मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, सोचिए इस चीज़ को कि हमारे प्यारे आका ने यह भी फरमा दिया कि तुम्हारी जो उठनी है वो एक कांटेदार पेड़ में फंस चुकी है, यानी उस कांटेदार पेड़ के अंदर उस उठनी की रस्सी फंस चुकी है। तो दोस्तों, ये हमारे प्यारे आका का मुअज्जिज़ा नहीं है तो क्या है। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, आप सभी को बता दूं, उस दौर में भी बहुत से ऐसे लोग थे जिनकी ज़बान के ऊपर अल्लाह अल्लाह रहा करता था, लेकिन उनका दिल जो था वो ईमान से खाली था, यानी वो मुशरिकीन में थे। वो हमेशा मौका देखा करते थे कि कैसे भी करके प्यारे आका का मजाक उड़ाया जा सके, प्यारे आका की शान में गुस्ताखी की जा सके। लेकिन ये भी था कि वो जो मुनाफिकीन थे वो प्यारे आका के पीछे नमाज भी अदा किया करते थे, वो प्यारे आका की मजलिसों के अंदर भी बैठा करते थे। लेकिन आपको बता दूं, वो जो आका की मजलिसों के अंदर बैठा करते थे तो वो बस ताकीन करने के लिए बैठा करते थे, यानी कोई भी बात हो कि जिसके ऊपर वो हंस सके और हुजूर का मजाक बना सकें। तो मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, आप सभी को बता दूं, जब प्यारे आका ने उन सहाबी रसूल को ये बात बता दी कि तुम फला जगह पर चले जाओ, तुम्हारी ऊँटनी जो है वहाँ पर फंस चुकी है एक कांटेदार पेड़ के अंदर, तो मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों जैसे ही वो हुजूर की बारगाह से निकले तो कुछ मुनाफिकीन जो थे उन्होंने आकर उन सहाबी रसूल को घेर लिया और उन सहाबी रसूल से ये बात कहने लगे कि बताओ तुम हुजूर के पास गए थे, हुजूर ने क्या कहा। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, ये बात सुनने के बाद सहाबी रसूल जो थे उन्होंने ये बात बता दी कि प्यारे आका ने फरमाया है कि तुम वहाँ पर चले जाओ, उस फला जगह पर एक पेड़ है जो कांटेदार पेड़ है और उसके अंदर मेरी उठनी की जो रस्सी है वो फंस चुकी है, कि जिसकी वजह से मेरी जो उठनी है वो निकल नहीं पा रही है। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, इतना ही सुना था उन मुनाफिकीन ने वो ज़ोर ज़ोर से हंसने लगे और ये बात कहने लगे, लो बताओ, गैब का इल्म तो सिर्फ अल्लाह को है, ये मोहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम कैसे बताने लगे। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, इतना ही सुना था कि वो जो सहाबे रसूल थे उनका दिल जो था वो टूट गया, यानी वो बहुत ही ज़्यादा रंजीदा हो गए, बहुत ही ज़्यादा उनको तकलीफ़ हुई और वो फ़ौरन ही वहाँ से निकल गए। और उसी जगह पर जाकर जब तलाश किया तो उनको वहाँ पर उनकी उठनी मिल गई और उसी कांटेदार पेड़ के अंदर उनकी उठनी की रस्सी फंसी हुई थी। मेरे प्यारे मुसलमान भाई, ये हमारे प्यारे आका का एक मुअज्जिज़ा ही था कि यकीनन हमारे प्यारे आका ने उठनी का पता बता दिया कि कहाँ पर है वो। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, क्योंकि सहाबे रसूल का जो था वो दिल टूट चुका था इस बात को लेकर कि प्यारे आका की शान में कुछ लोगों ने गुस्ताखी की है, उनका मजाक बनाने की कोशिश की है और प्यारे आका के इल्म गैब के ऊपर उन्होंने शक किया है। तो मेरे प्यारे मुसलमान भाई, वो बहुत ही ज़्यादा रंजीदा थे और फ़ौरन ही वो अपनी ऊँट लेकर प्यारे आका की बारगाह में हाजिर हुए और जाकर ये बात कही, या रसूलल्लाह, जैसे कि आपने मुझे बताया था उसी हालत में मुझे मेरी उठनी मिली, लेकिन हुजूर जैसे ही आपने मुझे बताया था कि उठनी तुम्हें वहाँ पर मिल जाएगी, जैसे ही मैं अपनी उठनी को तलाश करने के लिए आपकी बारगाह से बाहर गया तो कुछ लोगों ने मुझे घेर लिया और उन्होंने आपके इल्म गैब के ऊपर शक किया और उन्होंने आपके मजाक बनाने की कोशिश की और उन्होंने ये बात कही कि गैब का इल्म तो सिर्फ अल्लाह को है और मोहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम बता
اتاریں اور پھر حضور آپ کا مذاق بناتے ہوئے وہ آپ کے اوپر ہنسنے لگے۔ میرے پیارے مسلمان بھائی، کیونکہ صحابہ رسول کو بڑی تکلیف ہوئی تھی، وہ بڑے رنجیدہ ہو گئے تھے، اس لیے سارا حل انہوں نے پیارے رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو بتا دیا، اور جیسے ہی پیارے آقا نے یہ بات سنی اور فوراً ہی حکم دیا کہ ان لوگوں کو بلا کر لاؤ۔ میرے پیارے مسلمان بھائی، وہ جو منافقین تھے، جو کلمہ تو پڑھتے تھے لیکن پیارے آقا سے نفرت کیا کرتے تھے، پیارے آقا کی شان میں گستاخی کیا کرتے تھے، پیارے آقا کی بارگاہ میں حاضر ہوئے اور پھر پیارے آقا نے ان لوگوں سے یہ بات پوچھی، کیا تم نے میرے بارے میں یہ بات کہی تھی؟ تو وہ جو منافقین تھے وہ یہ بات جانتے تھے کہ یہ بات تو بالکل سچی ہے کہ ہاں ہم نے یہ بات کہی تھی۔ تو میرے پیارے مسلمان بھائی، وہ جو منافقین تھے وہ یہ بات کہنے لگے، ہاں حضور ہم نے یہ بات تو کہی تھی لیکن ہم تو مذاق کر رہے تھے۔ میرے پیارے مسلمان بھائی، پیارے آقا نے فرمایا ایک نبی کے ساتھ مذاق کر رہے تھے؟ میرے پیارے دوستوں، تبھی اللہ کی طرف سے وحی نازل ہوتی ہے اور اللہ ان منافقین کے حوالے سے ارشاد فرماتا ہے کہ تم ایمان لائے تھے، تم مسلمان ہوئے تو تھے لیکن تم اب منافقین میں ہو چکے ہو، کیونکہ تم نے نبی کی شان میں گستاخی کی ہے، ان کا مذاق بنایا ہے۔ میرے پیارے مسلمان بھائیوں، سوچئے اس چیز کو کہ جن کی شان کو بیان کرنے کے لیے وحی نازل ہو جایا کرتی ہے، ان کی شان کا عالم کیا ہوگا۔ اور آج بھی بہت سے ایسے لوگ ہیں جو یہ بات کہتے ہیں کہ ہمارے پیارے آقا کو علم غیب نہیں ہے۔ بے شک اللہ نے ان کو علم غیب عطا کیا، اور جو میں نے آپ کو باتیں بتائی ہیں یہ ساری باتیں حدیث کے اندر موجود ہیں۔ میرے پیارے مسلمان بھائیوں، اسی لیے میں ان لوگوں سے یہ بات کہنا چاہوں گا کہ اللہ کے واسطے اللہ کی ناراضگی مت لو، کیونکہ جس نے نبی کی شان میں گستاخی کی، نبی سے بغض رکھا اور یہ نہ جانا کہ ہمارے پیارے آقا سرور کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم علم غیب رکھتے ہیں اور وہ پل پل کی خبر رکھتے ہیں، کیونکہ اللہ نے ان کو نوازا۔ تو یقیناً ایسے جو لوگ ہوں گے وہ برباد ہو جائیں گے اور جہنم قرار ہو جائیں گے، یعنی اللہ ان کے نام جہنم کو لکھ دے گا۔ تو میرے پیارے مسلمان بھائیوں، یہاں پر مجھے ایک شعر یاد آتا ہے کہ اور کوئی غیب کیا تم سے نیہا ہو بھلا، جب نہ خدا ہی چھپا تم پہ کروڑوں درود۔ میرے پیارے مسلمان بھائیوں، جس سے اللہ نہ چھپا اس سے کون سا غیب چھپ سکتا ہے؟ کیا اللہ سے بڑھ کر کوئی غیب ہو سکتا ہے؟ ہرگز نہیں۔ میرے پیارے مسلمان بھائیوں، ہمارے پیارے آقا کی شان یقیناً بہت ہی زیادہ اعلیٰ ہے، اس کو سمجھنا یقیناً ناممکن ہے۔ اس لیے میرے پیارے مسلمان بھائیوں، پیارے آقا کی شان میں کبھی گستاخی مت کرنا، کیونکہ جس نے پیارے آقا کو ناراض کیا، ان کا مذاق بنایا، تو یقیناً آخرت میں یقیناً اس کا برا انجام ہونے والا ہے، کیونکہ اللہ نے اپنے پیارے محبوب کو ہر عیب سے پاک فرمایا۔ اور جو لوگ آج بغض نکالنے کی کوشش کرتے ہیں، کمیاں نکالنے کی کوشش کرتے ہیں، وہ لاکھ کوشش کر لیں گے لیکن پیارے آقا کی شان کبھی وہ گھٹا نہیں سکتے ہیں کہ جس کی شان کو اللہ نے بڑھا دیا، کہ جس کی شان کو بیان اللہ نے قرآن مجید کے اندر کر دیا۔ تو میرے پیارے مسلمان بھائیوں، مجھے امید ہے کہ آج کا واقعہ آپ کو پسند آیا ہوگا، آج کا معجزہ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ ویڈیو کے اندر اگر آپ کو ہماری کوئی بھی بات پسند آئی ہے تو آپ ہمیں کمنٹ کر کے بتا سکتے ہیں۔ ویڈیو پسند آئی ہے، ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا اور اس ویڈیو جتنا زیادہ ہو سکے گا اتنا زیادہ شیئر کر دیجیے گا۔ گزارش کروں گا کہ اگر اب تک آپ نے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے، چینل کو سبسکرائب کر لیجیے، ساتھ ہی ساتھ نوٹیفیکیشن بیل دبا لیجیے تاکہ آپ کو ہر نئی ویڈیو کو نوٹیفیکیشن مل سکے۔ چلیے دوستوں، میں پھر ملوں گا کہ اپنا خیال رکھیے گا، خوش رہے گا، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔